बुशरा बीबी बनीगाला सब जेल रहेंगी या फिर उन्हें अडियाला जेल शिफ्ट किया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट आज महफूज फैसला सुनाएगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी के साइफर केस में अपीलों पर समाअत भी आज होगी। लाहौर में नान बाई एसोसिएशन और जिला इंतजामिया के मुज़ाकरात कामयाब। एसोसिएशन की जानिब से हड़ताल की कॉल वापस ले ली गई। नान बाइयों के बेशतर मुतालबात मान लिए गए। आज तंदूर बंद नहीं करेंगे। और अमरीका पाकिस्तान में किसी सियासी जमात को सपोर्ट नहीं करता। पाकिस्तानी इंतखाबात से मुतालिक अमरीकी मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा मैथ्यू मिलर की ब्रीफिंग। डेमोक्रेट सेनेटर के बानी पीटीआई से मुतालिक बयान पर तबसरे से इनकार। $1 अरब के गंदुम दरामद करने का स्कैंडल गले की हड्डी बन गया। तहकीकात नैब को दी जाए या FIA को, फैसला आज होने का इम्कान है। नैब या FIA की तहकीकात के नतीजे में निगरान वफाकी काबीना को शामिल तफ्तीश होना पड़ेगा। शहबाज हुकूमत का साबिक निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ और उनके वुज़रा के खिलाफ कार्रवाई से गुरेज। वफाकी काबीना इजलास में गंदुम स्कैंडल से मुताल्लिक कोई रिपोर्ट पेश नहीं की गई। देखिए जी, मैंने कभी न इसको सूबों पे डाला है न किसी और पे डाला है। मैंने अपनी जिम्मेदारी, हमारे दौर में जो फैसला हुआ था वो मैं एज अ फूड इंचार्ज मिनिस्टर मैं उसकी ओनरशिप ले रहा हूँ। अनवारुल हक काकड़ ने साबिक निगरान दौरे हुकूमत में गंदुम से मुताल्लिक फैसलों की जिम्मेदारी ले ली। कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए साबिक निगरान वज़ीर आज़म का कहना था कि गंदुम का मामला कभी सूबों पर नहीं डाला। मैं कोई मुगल बादशाह नहीं था कि हुक्म दिया और अमल हो गया। 9 मई करने और करवाने वालों की जो मकाफाते अमल है उसको पीछे क्यों धकेल रही? जुडिशल कमीशन तो उस चीज़ में बनता है जिसके बारे में कोई इबाम हो। अगर 9 मई को करने वालों और करवाने वालों को कानून और आइन के मुताबिक सज़ा ना दी गई तो इस मुल्क में किसी की जान, माल, आबरू महफूज नहीं। हम 9 मई को के मुल्ज़मान को कानून और आइन के मुताबिक सजा दें और जल्द से जल्द दें। साने है 9 मई करने और कराने वालों को सजा देनी पड़ेगी। जुडिशल कमीशन वहां बनता है जहां इबहाम हो। DG ISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ कहते हैं साने है 9 मई को सियासत रहनुमाओं ने चुन चुन कर अहदाफ दिए। ये सिर्फ फौज नहीं, पूरे पाकिस्तान का मुकदमा है। मुजरिमों को सजा ना मिली तो फिर कोई महफूज नहीं रहेगा। सियासी सोच और कोई सियासी लीडर और कोई सियासी टोला अपनी फौज पे हमला, ऐसी सियासी इंतशारी टोला जो आपके सामने जो कुछ कर रहा है और करवाता आ रहा है उसके साथ कोई बातचीत नहीं हो सकती। ऐसे सियासी इंतशारी टोले के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है कि वो सिद्ध के दिल से माफ़ी मांगे। उनके लिए एक ही रास्ता है, मैं अगर आप दोबारा कहीं रिपीट करूँगा, कि वो सिद्ध के दिल से माफ़ी मांगे इस इंतशार और नफरत की सियासत से और पाकिस्तान की तामीरी सियासत में से, पाकिस्तान को आगे बढ़ने में से। सियासी इंतशारी टोले से बातचीत ना करने का ऐलान। पाक फौज का कहना है इंतशारी टोला सच्चे दिल से माफ़ी मांगे। मुज़ाकरात सियासी जमातों को ज़ेब देते हैं। पाकिस्तान में जमहूरियत को कोई ख़तरा नहीं, ख़तरा है तो सिर्फ गैर जमहूरी रवैयों से है। आज़ादी इज़हार राय के पीछे छुप कर पाकिस्तान की सालमियत पर हमला नहीं किया जा सकता। आठ फरवरी को 9 मई के हक में वोट नहीं पड़े। DG ISPR कहते हैं इलेक्शन में 47% टर्नआउट था। 6.5 करोड़ लोगों ने वोट डाले। 31% वोट मखसूस सियासी जमात को मिले। मजमूई आबादी के सिर्फ 8% ने मखसूस सियासी जमात को वोट दिए। 69% वोट तो उससे नहीं पड़े। इंतखाबात में मुदाखलत का इल्ज़ाम लगाने वाले आईनी इदारों के सामने सबूत लाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर 9 मई वाक़यात की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा कर दिया। बैरिस्टर गौहर खान का कहना था कि 9 मई को पुरअमन एहतजाज करेंगे जिसे टिकट होल्डर लीड करेंगे। साबिक स्पीकर असद कैसर ने कहा कि तमाम इदारों को आईनी हुदूद में काम करना होगा। उनकी जमात किसी से माफ़ी नहीं मांगेगी। खैबर पख्तूनख्वा में 9 मई के बेशतर मुकदमात जाली हैं, उन्हें जल्द ख़त्म कर दिया जाएगा। हुकूमती तर्जुमान बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ ने कहा है कि बहुत से मुकदमात में एक कारकुन को एक ही वक्त में मुख्तलिफ मुकामात पर वाक़यात में नामजद किया गया है, जो मुमकिन ही नहीं।
ایسے تمام کیسز کو بند کیا جائے گا۔ جلاؤ گھراؤ میں ملوث جن افراد سے متعلق شواہد موجود ہیں انہیں سزا ملنی چاہیے۔ اسلام آباد میں دفعہ 144 نافذ ہے، بغیر اجازت احتجاج یا ریلی نکالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ کسی نے 9 مئی کو قانون ہاتھ میں لینے کی کوشش کی تو سختی سے نمٹا جائے گا۔ اسلام آباد انتظامیہ نے خبردار کر دیا، کہا پولیس ہرگز انتشار برداشت نہیں کرے گی۔ امریکہ پاکستان میں کسی سیاسی جماعت کو سپورٹ نہیں کرتا۔ پاکستانی انتخابات سے متعلق امریکی موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کی بریفنگ، ڈیموکریٹ سینیٹر شومر کے بانی پی ٹی آئی سے متعلق بیان پر تبصرے سے انکار۔ ترجمان نے کہا پاکستان سمیت دنیا بھر میں ہر قیدی کی حفاظت دیکھنا چاہتے ہیں۔ سعودی ولی عہد کے دورہ پاکستان کی حمایت۔ ملک بھر کے بین الاقوامی ایئرپورٹس پر حج آپریشن کی تیاریاں مکمل۔ کراچی ایئرپورٹ سے نجی ایئر لائن کی 2 پروازیں آج رات مدینہ روانہ ہوں گی۔ پہلی پرواز سے 180 اور دوسری پرواز سے 150 عازمین حجاج مقدس جائیں گے۔ سعودی حکام نے عازمین حج کی کراچی ایئرپورٹ پر روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے تحت امیگریشن کی۔ نان بائی ایسوسی ایشن اور ضلعی انتظامیہ کے مذاکرات کامیاب ہو گئے، جس کے بعد ایسوسی ایشن کی جانب سے ہڑتال کی کال واپس لے لی گئی۔ ہمارے بیشتر مطالبات مان لیے گئے ہیں، کل تندور بند نہیں کریں گے۔ اسرائیلی فوج کی رفح میں زمینی کارروائی، مصر سے ملحقہ رفح کراسنگ کا کنٹرول سنبھال لیا۔ کراسنگ سے بین الاقوامی ادارے اور اقوام متحدہ سمیت تمام امدادی اداروں کو ہٹا کر امداد کی فراہمی روک دی گئی۔ صہیونی فوج کی شمالی غزہ کے مختلف مقامات پر بمباری، وسطی غزہ کے البریج مہاجر کیمپ پر بھی گولہ باری۔ کارپیٹ بمباری سے 20 سے زائد فلسطینی شہید، شہداء کی تعداد 34,789 ہو گئی، 78,204 زخمی۔ مصر میں غزہ جنگ بندی کے لیے کوششیں جاری، قطر، مصر اور امریکہ کی ثالثی میں حتمی معاہدے تشکیل دینے کی کوشش۔ اسرائیل نے بھی اپنا وفد قاہرہ بھیج دیا۔ مصر کے صدر السیسی نے کہا ہے کہ فریقین حتمی معاہدے تک پہنچنے کے لیے مزید کوششیں کریں تاکہ فلسطینی کے لوگوں کا انسانی المیہ ختم ہو اور قیدیوں اور یرغمالیوں کی رہائی ممکن ہو سکے۔ حماس کے رہنما اسامہ حمدان نے کہا ہے کہ غزہ میں اسرائیلی جارحیت جاری رہی تو معاہدہ نہیں ہوگا۔ رفح میں بڑے پیمانے پر زمینی آپریشن تباہ کن ہوگا۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے اسرائیل کو خبردار کر دیا، کہا لاتعداد اموات اور ہزاروں خاندان ایک بار پھر نقل مکانی پر مجبور ہوں گے، جن کے لیے غزہ میں کوئی محفوظ جگہ نہیں ہے۔ رفح حملے کے اثرات مقبوضہ مغربی کنارے اور پورے خطے میں بہت دور تک محسوس کیے جائیں گے۔ امریکی اور یورپی جامعات میں اسرائیلی جارحیت کے خلاف مظاہرے جاری، مختلف جامعات میں پولیس کی جانب سے کیمپ اکھاڑنے کی کوشش، طلبہ سے ہاتھا پائی۔ امریکی جامعات میں گرفتار طلبہ کی تعداد 2,500 سے تجاوز کر گئی۔ فحش فلموں کی اداکارہ اسٹارمی ڈینیلز نے امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے جنسی تعلق کی عدالت میں تصدیق کر دی ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق جج نے ڈونلڈ ٹرمپ کے وکیل کی جانب سے عدالتی کارروائی بے بنیاد قرار دینے کی درخواست مسترد کر دی اور اداکارہ کو پورا واقعہ بتانے کی اجازت دی۔ محکمہ موسمیات کا رواں ہفتے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی میں اضافے کا الرٹ، ساتھ ساتھ 10 مئی سے بارشوں کی نوید بھی سنا دی۔ بھارتی کرکٹ بورڈ ایک بار پھر اپنی ٹیم پاکستان بھیجنے سے کترانے لگا۔ بی سی سی آئی کے نائب صدر راجیو شکلا نے کہا ہے کہ اگر حکومت اجازت دے گی تو ہی انڈین کرکٹ ٹیم چیمپئنز ٹرافی کھیلنے کے لیے پاکستان جائے گی۔ ہم صرف وہی کریں گے جس کی اجازت ہمیں ہماری حکومت دے گی۔ اور اذلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ میں پاکستان تیسری فتح سے محروم، جاپان سے میچ 1-1 گول سے برابر ہو گیا۔ قومی ٹیم نے میزبان ملک ملائیشیا اور جنوبی کوریا کو شکست دی تھی۔